बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम है आवाम की सोच और मैं हूँ आपकी मेज़बान सोनिया अदनान। नाज़रीन, आज प्रोग्राम में हमारे साथ मौजूद हैं साबिक वज़ीर आज़म जनाब राजा परवेज़ अशरफ साहब। राजा परवेज़ अशरफ साहब, स्टार्ट कर लेते हैं। चीफ इलेक्शन कमिश्नर की तैनाती के मामले पर 10 दिन की डेडलाइन दी गई है अदालत की जानिब से। ये जो सियासी माहौल है, जो सियासी गहमा गहमी, आप समझते हैं कि इस माहौल में हुकूमत के लिए आसान होगा 10 दिन के अंदर चीफ इलेक्शन कमिश्नर की तैनाती करना, क्योंकि आप भी पार्लिमानी कमेटी के मेंबर हैं? सुनिए, इस मामले को हल होना चाहिए, 10 दिन के अंदर ही हल होना चाहिए। जिस तरह की एक डेडलाइन या उन्होंने 10 दिन का वक्फा दिया है, असल में बात यह है कि चीफ इलेक्शन कमिश्नर या मेंबरान कमीशन के तकर्रर जो एक आइनी तरीक़ाकार है, आइनी तरीक़ाकार ये है कि अपोजिशन लीडर और प्राइम मिनिस्टर ये मिलकर एक मीनिंगफुल कंसल्टेशन के तहत जो है वो इनका तकर्रुर करते हैं। सही। बदकिस्मती है कि हमारे जो सियासत का जो आजकल या पिछले कई आप सालों से समझ लें, एक मामलात कुछ ऐसे चल रहे हैं जिसमें एक बात बड़ी अजीब सी है कि किसी बात पर कंसेंसस पैदा करना अपोजिशन और हुकूमत में ख़ासा मुश्किल काम हो रहा है। बिल्कुल। जो कि मैं समझता हूँ कि ऐसा नहीं होना चाहिए था। और बड़ी ज़िम्मेदारी जो इस बात की है कि इस तरह के फ़ैसले करवाने, कंसेंसस पैदा करना, कानून साजी में आगे बढ़ना जो है, ये हुकूमत वक्त की ज़िम्मेदारी होती है। बिल्कुल। और सबसे बड़ी ज़िम्मेदारी और अहम ज़िम्मेदारी यही है कि मुल्क में एक अच्छी फ़िज़ा हो, एक ऐसा माहौल क्रिएट किया जाए जिसमें अच्छी कानून साजी हो सके, जिसमें एक दूसरे को बर्दाश्त किया जा सके, जिसमें सबको लेकर आगे बढ़ा जा सके। लीडर वही होता है जो तमाम मुख्तलिफ़ मुकातबे फ़िक्र के लोगों को, मुख्तलिफ़ सोच के लोगों को, अपने को, पराए को, सबको एक नेशनल काज में की खातिर जो है वो इकट्ठे कर लेता है और उनको साथ लेकर चलने की सलाहियत रखता है। उसी को लीडर कहा जिस तरह से आपने बात की और आज इस्लामाबाद हाई कोर्ट की जानिब से भी कहा कि समझ नहीं आता कि पार्लिमान के जो मामलात होते हैं वो पार्लियामेंट के अंदर हल क्यों नहीं होते, क्यों उन्हें अदालत में लाया जाता है। तो सर, आप नहीं समझते हैं कि इन मामलात को पार्लियामेंट के अंदर ही हल होना चाहिए? अब ये मामला अदालत में गया है, दोनों जानिब से नाम भी आए हैं, तकर्रुर तो हो ही जाना है, दोनों जानिब से थोड़ी लचक दिखाई जाए और मामले को आईनी तरीके से ही हल किया जाए। देखिए, अब मेरी तो और मेरी पार्टी की भी ये ख्वाहिश है कि इलेक्शन कमीशन जो है किसी मुल्क में भी जमहूरियत के लिए इंतखाबात के हवाले से बड़ा अहम एक आइनी अदारा है। बिल्कुल। और अब इस वक्त सूरत हाल है कि सिर्फ 2 मेंबरान हैं, वो भी मेरा ख्याल है कि शायद जनवरी तक या अगले साल तक वो भी रिटायर हो जाएंगे। तो सूरत हाल ये है कि चीफ इलेक्शन कमिश्नर साहब रिटायर हो गए हैं और सिंध के जो मेंबर थे वो रिटायर हो चुके हैं, बलूचिस्तान से मेंबर रिटायर हो चुके हैं। चाहिए तो ये था हुकूमत को कि कम से कम 2-3 महीने पहले से ये कंसल्टेशन प्रोसेस शुरू कर लेते। ठीक है सर, ये जो इस सारे सिनेरियो में आर्मी चीफ की तौसी के मामले पर ये जो सियासी अदालती टेंशन रही, आप समझते हैं कि इससे कहीं ना कहीं इदारे के इमेज को भी नुकसान पहुंचा है? देखिए, ये भी एक अफसोस की बात है। मैं इस पर मुझे भी बड़ी आई फील सो डिस्गस्टेड। सच्ची बात तो ये है कि अब ये इतना अहम मामला जो है उसको भी एक अजीब से तरीके से उसको उलझा दिया गया। सोनिया, इसमें अपोजिशन का क्या लेना देना था? अपोजिशन का तो इसमें कोई रोल नहीं है। मैं समझता हूँ कि हुकूमत वक्त ने उनमें बदकिस्मती से मैं तो बिल्कुल अगर बड़ा मैं मोहतात हूँ अल्फाज के चुनाव में। सोनिया, बदकिस्मती से इस मामले को उलझा दिया गया जिसके, और मैं समझता हूँ कि शायद इन्होंने बड़ी किस तरह ये उलझाया मामला। ये तो बड़ा सीधा साधा मामला था, पहले भी एक्सटेंशंस होती रही हैं, कोई समरी मूव करनी थी तो वो भी तरीके से करनी थी। सर, आपका ताल्लुक भी एक ऐसी विफाकी सियासी जमात से है जिसमें जुल्फ़िकार अली भुट्टो जैसे लीडर रहे हैं, आप भी वज़ीर आज़म के ओहदे पर फाइज रहे हैं। सर, इस वक्त जो मुल्क की सियासी सूरत हाल है, ये ओवरऑल सूरत हाल है, इल्ज़ाम दर इल्ज़ाम की सियासत और कहीं मनी लॉन्ड्रिंग के इल्ज़ामात, कहीं करप्शन के,
تو آپ نہیں سمجھتے کہ ان تمام تر ایشوز میں جو عوامی ایشوز ہیں، عام آدمی کے جو مسائل ہیں، وہ کہیں پیچھے رہ گئے ہیں؟ آپ سمجھتے ہیں کہ پارلیمنٹ کے اندر ان ایشوز پر توجہ کم دی جا رہی ہے، ان ایشوز کو سنجیدہ نہیں لیا جا رہا؟ کیونکہ عام آدمی کے مسائل تو یہی ہیں، بے روزگاری، مہنگائی، یہ تمام مسائل، ان کو کہیں پیچھے دھکیل دیا گیا ہے۔ اگر آپ میری پارلیمان کے اندر تقاریر کو دیکھیں تو میں ایک بات پر ہمیشہ زور دیتا ہوں کہ پارلیمان جو ہے وہ پاکستان کے 22 کروڑ لوگوں کی جو ہے وہ دانشگاہ ہے۔ پاکستان کے 22 کروڑ لوگوں کی ایک منتخب ادارہ ہے، اور وہ یہ اس میں وہ لوگ ایکسپیکٹ کرتے ہیں کہ ان کے مسائل ڈسکس کیے جائیں، بالکل ان کو جو درپیش مسائل ہیں، مشکلات ہیں، ان کا ہو۔ جو الزامات ہیں وہ اگر کسی پر الزامات ہیں تو وہ اس کے لیے ایک انڈیپینڈنٹ ادارہ ہے، وہ نیب ہے، ہماری کورٹس ہیں، وہ معاملہ ان پر چھوڑ دینا چاہیے۔ پارلیمان کے اندر صرف ایک دوسرے کو تانے دینا، ایک دوسرے کو الزام دینا، ایک دوسرے کی تضحیق کرنا، ایک دوسرے کا تمسخر اڑانا جو ہے، وہ پارلیمان میں ایک ایسی روایت پڑ جائے گی۔ جو اصل کام ہے، جو قانون سازی ہے، جو عام آدمی کی مشکل کو حل کے کو منصوبہ بنانا ہے، ان کے لیے کو مدد کرنی، وہ بات سے آپ پھر جو ہے وہ اس کو نظر انداز کر دیتے ہیں، جو میں سمجھتا ہوں کہ پارلیمان کی نفی کرتی ہے۔ ٹھیک ہے سر، ایک اور اہم معاملہ آصف علی زرداری کے ملک سے باہر جانے کا، انہوں نے بھی درخواست دے دی ہے۔ آپ سمجھتے ہیں کہ حکومت رکاوٹ نہیں بنے گی کہ آسانی سے جانے دیا جائے گا آصف علی زرداری صاحب کو؟ آصف علی زرداری صاحب پر ابھی تو خالی الزامات کی تفتیش ہو رہی تھی، وہ کوئی کنوکٹڈ نہیں ہے، وہ مجرم نہیں ہے، وہ ملزم ان کو آپ کہہ سکتے ہیں، یا ان پر ایک الزام ہے، اور صحت ان کی بالکل بھی ٹھیک نہیں ہے، ان کو بڑی پیچیدگیاں ہیں صحت میں۔ آپ کو پتہ ہے وہ ڈائبیٹک ہیں، وہ ہارٹ کا ان کو پرابلم ہے، ان کو سروائیکل کا ہے، ان کو نروز کا ہے۔ تو یہ سارے معاملات نے کافی ان کی صحت کو پیچیدہ بنا دی، ان کا وزن بڑا تیزی سے گھٹ رہا ہے۔ تو ان کو تو انہوں نے تو کوئی ایسی ریکویسٹ نہیں کی۔ لیکن سر، اس سے پہلے تو ہم نے دیکھا کہ پیپلز پارٹی کے رہنماؤں کی جانب سے یہ کہا جاتا رہا ہے کہ زرداری صاحب کو ہم کہتے ہیں کہ وہ باہر چلے جائیں، میڈیکل گراؤنڈز پر ضمانت لی جائے، لیکن انہوں نے منع کر دیا۔ انہوں نے کہا کہ نہیں، میں یہیں رہ کر کیسز کا مقابلہ کروں گا اور میں بہت بہادر ہوں۔ لیکن ابھی ایسا کیا ہوا کہ زرداری صاحب نے حامی بھر لی؟ کیا طبیعت زیادہ ان کی بگڑنا اس کی ریزن ہے یا کچھ اور ہے؟ نہیں دی۔ میں نے خود ان سے یہ گزارش کی تو انہوں نے کہا نہیں، میں بیل نہیں دینا چاہتا، اور بلکہ آپ کو یاد ہوگا کہ انہوں نے کہا کہ میں ملک سے باہر بھی نہیں جانا چاہتا۔ ٹھیک ہے سر، ہم نے دیکھا کہ پہلے نواز شریف صاحب چلے گئے، اب اگر آصف علی زرداری صاحب بھی چلے جاتے ہیں تو آپ نہیں سمجھتے کہ جو این آر او کا ایک تاثر ہے، کہیں نہ کہیں اسے تقویت ملے گی؟ میں دیکھیں این آر او تو ایک چیز ہمارے ذہنوں میں بٹھا دی ہے کہ لیکن این آر او نہ کوئی دے سکتا ہے، نہ کوئی آئینی طور پر اگر کسی پر الزامات ہیں تو وہ اس کے لیے ایک انڈیپینڈنٹ ادارہ ہے، وہ نیب ہے، ہماری کورٹس ہیں، وہ معاملہ ان پر چھوڑ دینا چاہیے۔ پارلیمان کے اندر صرف ایک دوسرے کو تانے دینا، ایک دوسرے کو الزام دینا، ایک دوسرے کی تضحیق کرنا، ایک دوسرے کا تمسخر اڑانا جو ہے، وہ پارلیمان میں ایک ایسی روایت پڑ جائے گی۔ جو اصل کام ہے، جو قانون سازی ہے، جو عام آدمی کی مشکل کو حل کے کو منصوبہ بنانا ہے، ان کے لیے کو مدد کرنی، وہ بات سے آپ پھر جو ہے وہ اس کو نظر انداز کر دیتے ہیں، جو میں سمجھتا ہوں کہ پارلیمان کی نفی کرتی ہے۔ ٹھیک ہے سر، بہت بہت شکریہ۔ سابق وزیر اعظم جناب راجہ پرویز اشرف صاحب، سینئر رہنما پاکستان پیپلز پارٹی، ہمارے ساتھ پروگرام میں موجود تھے۔ اور ناظرین، یہ تھا ہمارا آج کا پروگرام۔ امید ہے کہ آپ کو پسند آیا ہوگا۔ اپنا فیڈ بیک ضرور دیجیے گا اس پروگرام کے حوالے سے، اور مجھے دیجیے اجازت۔ اگلے پروگرام میں انشاءاللہ آپ سے پھر ملاقات ہوگی۔ خدا حافظ۔